अस्सलाम वालेकुम मेरे सादा से पाकिस्तानी, मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। साबिक DGISI जनरल फैज हमीद के काले करतूतों की तवील दास्तान में से एक दास्तान आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जस्टिस काजी फायज ईसा, जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, उनकी अदालत में पहुंच गई। ये दास्तान क्या है और क्या जनरल फैज हमीद के गिर्द करप्शन का ये जो शिकंजा है वो सख्त होने जा रहा है? क्या कोर्ट मार्शल से ज्यादा अब जनरल फैज हमीद करप्शन के खिलाफ सजा भुगतेंगे? ऐसे बहुत सारे सवालात हैं जो आज सर उठा रहे हैं। 12 मई 2017 की सुबह थी जब नमाज फजर के बाद इस्लामाबाद के F11 सेक्टर के अंदर इंटेलिजेंस इदारे सिविल यूनिफॉर्म के अंदर सादा कपड़ों में और रेंजर्स के एहलकार कतार अंदर कतार जोक दर जोक मशीन गनों के साथ असलहे से लैस यूं F11 सेक्टर में दाखिल होते हैं कि जैसे किसी इंतहाई मतलूब दहशतगर्द को पकड़ने के लिए कोई ऑपरेशन लॉन्च करने जा रहे हैं। ये ऑपरेशन रद्दुल फसाद जैसा कोई ऑपरेशन है जिसमें दहशतगर्दों का कला कमा मकसूद है, और ये दहशतगर्द इस्लामाबाद के दिल F11 सेक्टर के अंदर मौजूद है। ये गाड़ियां जो जोक दर जोक F11 में दाखिल होती हैं, ये जाकर रुकती हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साबिका अक़लियती MPA रमेश सिंह अरोड़ा के घर पर। और उसके घर पर जब धावा बोला जाता है तो उसमें मौजूद, क्योंकि रमेश सिंह अरोड़ा साहब के बारे में बताया जाता है कि वो गुरुद्वारा बाबा गुरु नानक सिंह जो हमारे यहाँ सियालकोट नारोवाल के इलाके में मौजूद है, वहाँ पर वो गए हुए थे और उनका ख़ानदान भी बड़े अरसे से उसका जो केयर टेकर्स होते हैं उनके अंदर है। और उन दिनों जो गुरुद्वारा साहब है उसके इफ्तिताह की तैयारियाँ भी जारी थी, तो वो उस सिलसिले में वहाँ गए हुए थे। खैर, इसी असना में जब उनकी बीवी और बच्चे घर में होते हैं, उनकी बेवा बहन और उनके बच्चे घर में सो रहे होते हैं, और धावा बोला जाता है, उनको उठाया जाता है, घसीटा जाता है, मारा पीटा जाता है और उनसे पूछा जाता है कि कहाँ है वकार। अब उनकी जानिब बला से कि वकार कौन है, वो तो जानते तो बताते कि वकार कौन है। कुछ ही देर में जो हसास इदारे के अफसरान हैं उनको अंदाजा हो जाता है कि गलत घर पर छापा मारा गया है। उसके बाद सड़क पार उनको अंदाजा होता है या उनको बताया जाता है कि ये इस घर के बिलमुकाबिल इस सड़क के दूसरी तरफ वो घर है जिस घर में जाना मकसूद था। खैर, वो जो पूरी सपा है वो उस घर का रुख करती है और उस घर के अंदर भी तकरीबन वही वारदात दोहराई जाती है जो रमेश सिंह अरोड़ा के घर में दोहराई गई थी। यानी वहाँ भी दीवारें फलांग के दाखिल होते हैं और इर्रेस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि घर के अंदर कोई बूढ़ा है, ज़ईफ है, यानी 75 साल का कोई बुजुर्ग शख्स है या 2 साल का बच्चा है, सबको उठाया जाता है, उनको ला के घर के लाउंज में बांध दिया जाता है। और जब एक 10 साल का बच्चा, असल में जिस घर में वो जाते हैं वो घर एक इस्लामाबाद ही के एक रेजिडेंट जो एक बहुत बड़े प्रॉपर्टी टाइकून है, जिनकी बहुत बड़ी सोसाइटी रेजिडेंशियल सोसाइटी इस्लामाबाद के अंदर वाक़े है, वो उसके मालिक का घर होता है। उसका मालिक का जो 2 साल का बच्चा है वो सवाल करता है कि ये आप क्या कर रहे हैं, तो उसकी गर्दन पे बूट रख के, लिटरली बूट रख के उसको बताया जाता है कि देखो तुम्हारा बाप दहशतगर्द है। अब वो 2 साल का बच्चा जो पूछ रहा है, माफ कीजिएगा 10 साल का बच्चा जो पूछ रहा है कि ये क्या हो रहा है, उस 10 साल के बच्चे की गर्दन पे बूट रख के बताया जाता है कि तुम्हारा बाप दहशतगर्द है। ये वही बाप होता है कि जिसकी हजारों एकड़ पर मुहित अरबों रुपए की अराजी इस्लामाबाद के अंदर है और जिसको रेवेन्यू अथॉरिटी की तरफ से सबसे ज्यादा टैक्स देने पर एक सर्टिफिकेट इशू किया जाता है। उसकी एक्नॉलेजमेंट में उसको अवार्ड किया जाता है वो सर्टिफिकेट कि इन्होंने सबसे ज्यादा टैक्स अदा किया है। इसके बावजूद उसको दहशतगर्द डिक्लेयर करके उन लोगों को, 75 साल के बूढ़े बुजुर्ग शख्स समेत घर में मौजूद लोगों को बांधा जाता है। बांध के गोलड़ा शरीफ एक टॉर्चर सेल में मुंतकिल कर दिया जाता है। वो जो गोलड़ा शरीफ के करीब टॉर्चर सेल होता है वो भी इंतहाई हसास इदारे के इंतहाई आला अफसरान में से किसी एक का होता है, मैं क्या बताऊं। खैर, वहाँ पर उनको ज़दोकोब किया जाता है और उसके बाद वो जो प्रॉपर्टी टाइकून होता है, जो सोसाइटी का मालिक है, उसको बुलाया जाता है और ये महसूस किया जाता है कि इसका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है। उसको कहा जाता है कि डॉक्यूमेंट्स निकालें और डॉक्यूमेंट्स की जो ट्रांसफ़र है, यानी अपनी जो प्रॉपर्टी है 50% वो प्रॉपर्टी नजफ नामी शख्स को ट्रांसफ़र कर दी जाए। नजफ हमीद कौन है, अब कौन नहीं जानता, फैज़ हमीद के भाई नजफ हमीद, नजफ नामी शख्स की ट्रांसफ़र कर दी जाए और 50% इसका जो हिस्सा है वो लंदन में मुकीम खातून मासूमा के नाम ट्रांसफ़र कर दिया जाए।
مالک ایسا کرنے سے انکار کرتا ہے، تکرار کرتا ہے، اس کو جو ہے وہ اس کا کیس ٹرانسفر کر دیا جاتا ہے دہشت گردی عدالت کے اندر، اور 780 اس پر لگا دی جاتی ہے. 3 سال تک کیس چلتا ہے، 3 سال تک یہی معاملات چلتے رہتے ہیں، اور اس کے بعد جو انسداد دہشت گردی عدالت ہے وہ پروسیکیوشن کی دھجیاں اڑا دیتی ہے. اس کیس کو نہ صرف یہ کہ ان کا ایکویٹل انسداد دہشت گردی عدالت سے ہوتا ہے، بلکہ اسلام آباد ہائی کورٹ بھی اس فیصلے کو برقرار رکھتی ہے. اس کے بعد سپریم کورٹ میں اس کیس پر اپیل دائر کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. خیر دری اثنا وہ جو 75 سال کا بزرگ شخص جو اپنی بیٹی کے گھر آیا ہوا تھا، یعنی اس پراپرٹی ٹائکون کا سسر تھا، وہ انتہائی نفسیاتی مسائل کا شکار ہو جاتا ہے اور 2 سال بعد ہی خالق حقیقی سے جا ملتا ہے. جو ریسٹ آف دا فیملی ہے، جو باقی فیملی ہے، وہ سب لندن چلے جاتے ہیں اور 3 سال تک لندن میں ہی اپنے دکھوں کا مداوع کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جو ان کے اوپر جو ذہنی مسائل ہوتے ہیں، ان بچوں پر جو نفسیاتی مریض بن جاتے ہیں، وہ اپنا علاج کراتے ہیں. خیر واپس آتے ہیں، اور واپس آنے کے بعد اب اس کیس کو ایک بار پھر پرسو کیا گیا ہے. جو پراپرٹی ٹائکون تھا اس کا نام موئز ہے، اور موئز نامی اس شخص کی طرف سے سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کیا گیا، اور اس میں جنرل فیض حمید کے اگینسٹ، سابقہ DGI کے اگینسٹ ایک لمبی چارج شیٹ رکھی گئی ہے، جسے بتایا گیا کہ اغوا کیا گیا، زمین ہتھیانے، جائیداد ہتھیانے کی کوشش کی گئی، ٹارچر کیا گیا. یعنی جو ان کے ساتھ بیتی وہ سارا معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے روبرو رکھا گیا. آج جب وہ پیش ہوئے تو جسٹس قاضی فائز عیسی نے پوچھا کہ آپ اپنے وکیل کے تھرو پیش ہوں گے یا خود پیش ہوں گے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، میں نے وکیل کی خدمات ہائر کر لی ہیں، ہمیں کچھ مہلت دی جائے. تو جسٹس قاضی فائز عیسی نے اس پر مہلت نہیں دی. کچھ مطلب آدھے گھنٹے کا وقفہ ہوا، اور آدھے گھنٹے کے وقفے کے بعد یہ سارا معاملہ شروع ہوا. یہ چارج شیٹ جو الزامات ہیں وہ سنائے گئے، اور ان الزامات پر جسٹس قاضی فائز عیسی کی طرف سے کہا گیا کہ اس کے لیے جو وزارت دفاع ہے اس میں بھی درخواست دائر کرنی چاہیے، اور وزارت دفاع کی وساطت سے جو یہ معاملہ ہے اس کو ٹیک اپ کیا جانا چاہیے، کیونکہ فوج کے اندر بھی ایک میکینزم موجود ہے، اس میں کورٹ مارشل کا جو طریقہ کار ہے وہ بھی ہے. برکیف اب معاملہ ملتوی ہو گیا ہے. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جس پر ابھی فائنڈنگز آنا باقی ہیں، ڈیٹیلز آنا باقی ہیں، کیونکہ الزامات بڑی سنگین نوعیت کے ہیں، اور دکھائی یہ دے رہا ہے کہ اگر کورٹ مارشل نہیں ہوتا تو ہو سکتا ہے مصلحتاً کورٹ مارشل کے اوپر جو کرپشن چارجز ہیں اس کے تھرو کسی کو سزا دینا مقصود ہو. یعنی آنے والے دنوں میں ایک تو فیض آباد دھرنا عمل درآمد رپورٹ ہے، اس پہ جسٹس قاضی فائز عیسی بڑا اسٹرانگ فالو اپ لے رہے ہیں، اور دوسری طرف اب یہ ایک اور معاملہ ہے جو جنرل فیض حمید کے اگینسٹ کھڑا ہو گیا ہے، شروع ہو گیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ جس انداز سے اس وقت کے سابقہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ فیض حمید کے ساتھ کھڑے ہو گئے تھے، ان کے ہر سفید اور سیاہ کے ضامن اور پروٹیکٹر بن کر کھڑے ہوئے تھے. وقت کی اسٹیبلشمنٹ اب جنرل فیض حمید سے متعلق کیا موقف اختیار کرتی ہے. اس وقت رمیش سنگھ اروڑا جو پاکستان مسلم لیگ نون کے سابقہ ایم پی ہیں، اقلیتی ایم پی ہیں، ان کی جانب سے بھی اس وقت کے وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان سے کہا گیا تھا کہ یہ جو ان کے گھر میں ہوا ہے اس پر ایکشن لیا جائے، لیکن اس وقت کی حکومت کوئی ایکشن نہیں لے سکی تھی. اب اس وقت کی حکومت، اس وقت کی وزارت دفاع اور موجودہ اسٹیبلشمنٹ اپنے سابقہ جنرل کے خلاف کیا کرتی ہے، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. لیکن اس معاملے کا کورٹ میں آ جانا، جسٹس قاضی فائز عیسی کا ٹیک اپ کر لینا، اور جسٹس قاضی فائز عیسی تو خود انہی کے جنرل فیض حمید کے ڈسے بھی ہوئے ہیں، تو معاملہ بڑا انٹرسٹنگ ہو گیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں اس پر کیا پیش رفت ہوتی ہے، اور کیا یہ اپنے منطقی انجام کو پہنچ پاتا ہے، یا جس طرح چودھری نثار علی خان کچھ نہیں کر سکے تھے اب بھی اس معاملے کو گول کر دیا جائے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.